वक्त सारे हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम, चाहे वो डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज हो, चाहे वो हमारे डॉक्टर्स की टीम हो, चाहे वो NRHM डॉक्टर्स हो, चाहे वो बच्चों के डॉक्टर की बात हो, चाहे वो बाकी जो डॉक्टर्स जिनकी ज़रूरत थी वो उसी वक्त इमीडिएट यहाँ पहुँचे और यहाँ जायज़ा लिया है। उसके बाद जो टेस्टिंग थोड़ा सामने जो भी हमने किया है अभी तक क्या है पूरा डॉक्टर्स का टीम ये जो आज हम यहाँ पे आए ये इसलिए क्योंकि आपने देखा है कि पिछली बार जो ये 7 लोग यहाँ पे मर गए, उनके लिए जितना भी हम कंडेम करें, जितना भी हम दुख का इजहार करें उन फैमिलीज़ के साथ, वो बहुत कम है। लेकिन उसके बावजूद जो अफेक्टेड लोग थे इस बीमारी से वो 28 के करीब थे और बाकी जो अभी एडमिटेड हैं हॉस्पिटल्स में, चाहे वो जम्मू हॉस्पिटल हो, चाहे वो यहाँ राजौरी हॉस्पिटल की बात हो, उनका इलाज चल रहा है। वो अच्छा रिस्पांस कर रहे हैं, स्टेबल हैं वो सारे पेशेंट जो एडमिट हैं। लेकिन उसके बावजूद जो जब पता चला ये इस तरह का हादसा यहाँ हुआ, इस तरह की बीमारी से लोग जो हैं वो शिकार हो रहे हैं, उसी वक्त सारे हेल्थ डिपार्टमेंट की टीम, चाहे वो डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज हो, चाहे वो हमारे डॉक्टर्स की टीम हो, चाहे वो NRHM डॉक्टर्स हो, चाहे वो बच्चों के डॉक्टर की बात हो, चाहे वो बाकी जो डॉक्टर्स जिनकी ज़रूरत थी वो उसी वक्त इमीडिएट यहाँ पहुँचे और यहाँ जायज़ा लिया है। उसके बाद जो टेस्टिंग हुई है, चाहे वो पानी की बात हो, चाहे वो फूड आइटम्स की बात हो, चाहे वो और कोई रिपोर्ट की लेने की बात हो, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर साहब इन्होंने भी कोऑर्डिनेट किया हुआ है, हमारे हेल्थ सेक्रेटरी साहब इन्होंने भी कई मीटिंग्स की हैं, मैं भी इनके साथ साथ जो है जानकारी लेती थी। हमारे जो यहाँ के मिनिस्टर साहब जावेद रैना साहब हैं और जो हमारे साथी यहाँ के ऑनरेबल MLA जावेद साहब है, वो भी हर 1 मिनट, हर 5 मिनट बाद मुझसे इन टच थे, मुझसे बात करते थे, डिपार्टमेंट के साथ इन टच थे और अभी तक अल्लाह का शुक्र है कि कंट्रोल में है। लेकिन जो लोग 7 लोग मर गए हैं, जिनकी डेथ हुई है, उनके लिए तो हम उनको वापस नहीं ला सकते, लेकिन हमारी कोशिश है, हेल्थ डिपार्टमेंट की कोशिश है कि जो बाकी जाने हैं उनको बचाया जाए। हर एक कोशिश जो की, चाहे वो मेडिसिन रखने की बात हो अवेलेबिलिटी, चाहे वो एम्बुलेंस अवेलेबल रखने की बात हो, चाहे वो सैनिटाइजर्स, मास्क या जो भी चीज़ों को फराहम किया गया, चाहे वो हेल्थ चेकअप हर घर में करने की बात हो, चाहे अगर किसी को थोड़ा सा बुखार भी था तो हेल्थ डिपार्टमेंट ने उसके लिए भी चेकअप जो है वो किया है ताकि आगे कोई इस तरह की मुश्किल पेश ना आ सके। और आज यहाँ पे जो टीमें हमने बुलाई हैं PGI से, दिल्ली के एम्स से जो टीम आ रही है यहाँ पे, वो भी इसमें मदद करेंगे। और बिल्कुल मैं यहाँ के लोगों को यकीन दिलाना चाहती हूँ कि पूरी सरकार जो है आपके साथ है और खासकर हेल्थ डिपार्टमेंट और ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब की हिदायत पे ही हम यहाँ आए। और 1-2 बार हमने इससे पहले आने की कोशिश की, लेकिन अभी ये सारा जो है सिलसिला टेस्ट जो भी है वो किए जा रहे थे, तो उस की वजह से हमें थोड़ा रुकना पड़ा। लेकिन आज हमने सोचा कि यहाँ आके एक रिव्यू कर देते हैं, जानकारी लेते हैं, अगर कुछ और ज़रूरत है। MRI की इन्होंने बात की है, दूर दराज इलाका है और मैंने हेल्थ सेक्रेटरी साहब को कहा है कि जितना जल्द हो सके एक MRI यहाँ लगना चाहिए ताकि
پیشنٹ جتنی دیر جموں پہنچے اتنے دیر میں اس کو کافی نقصان پہنچ جاتا ہے. یہاں پہ MRI کی فیسلٹی اویلیبل ہو تاکہ ان کو جلد سے جلد ٹائم پہ علاج ہو سکے. اس کے علاوہ جو یہاں سارے ڈاکٹرز کی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے جس کے ساتھ ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز جموں بھی ہے, اس کے علاوہ CMO صاحب, DMO صاحب اور جو کچھ ڈاکٹر ہم نے جموں میڈیکل کالج سے بھیجے ہوئے ہیں وہ بھی یہاں کام کر رہے ہیں. جتنا ہو سکتا ہے ان لوگوں کا جو بیمار ہے ان کے لیے علاج جو ہے وہ چل رہا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کہ 7 جو مر گئے ہیں اس کے بعد کہیں پہ رک گیا ہے, اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ختم ہو جائے گا یہیں پہ ایک ایسا, اور آگے جو ہے اس طرح کی سچویشن ہمیں فیس نہ کرنی پڑے. لوگوں کی طرف آپ کی طرف سے لوگوں کے لیے کیا پیغام رہے گا؟ کیا یہ جس طرح سے 7 موتیں ہوئی ہیں کیا یہ وائرس ہے یا فوڈ پوائزننگ ہے یا کوئی جس طرح سے وائرس کیا چیز ہے میم اس کی؟ ابھی کسی نتیجے پہ نہیں پہنچے ہیں ہم. جو بھی جانکاری ہے اس کے لیے رپورٹ ابھی آنی باقی ہیں. جیسے فورینسک رپورٹ جو ہے اس کو 48 آورس سے زیادہ بھی لگتا ہے. ہم نے کئی PGI سے بھی ہم نے بات کی کہ جلدی آ جائے رپورٹ, لیکن انہوں نے بھی کہا ہے کہیں کہیں 20 دن لگتے ہیں, کہیں کہیں 48 آورس لگتے ہیں, اس سے بھی زیادہ لگتا ہے. باقی جو پانی کی ٹیسٹنگ ہوئی ہے وہ تو نیگیٹو آئی ہے, اور جو فوڈ آئٹمز کی ٹیسٹنگ ہوئی ہے ان میں بھی کچھ ابھی ٹیسٹنگ کرنی باقی ہے, تو وہ بھی کی جائے گی. سارے جو رپورٹس ہیں جب آ جائیں گے آپ کے سامنے رکھا جائے گا جو بھی ہوگا. ایک بڑا دور دراز علاقہ ہے اور یہاں پہ CHC ہے, جی جبکہ CHC میں صرف PHC کی سہولیات ہے, جی اور یہاں پہ لوگوں کو بڑی مشکلات سے گزرنا پڑ رہا ہے. کیا یہ کہ امتحانی کرنا ہے؟ میں تو اپنی طرف سے یقین دلاتی ہوں کیونکہ دور دراز علاقہ ہے, بہت زیادہ جو ہے یہاں BPL کی پاپولیشن جو ہے اس ایریا میں رہتی ہے. جاوید صاحب جو یہاں کے ہمارے ساتھی منسٹر ساتھی ہیں اس ایریا کے, وہ بھی بہت کوشش کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو ہیلتھ فیسلٹی ہیں وہ زیادہ سے زیادہ رکھی جائے, کیونکہ یہ لوگ جموں نہیں جا سکتے اپنا علاج کروانے کے لیے یا باہر نہیں جا سکتے ہیں. ان کو اسی ایریا میں یہ فیسلٹی اویلیبل ہونی چاہیے. جہاں تک آپ نے اپ گریڈیشن کی بات کی ہے, میں سیکرٹری صاحب کو میں نے آلریڈی کہا ہے فائل کو ایگزامن کریں, بھیج دیں, اور اس کو جو اپ گریڈ کرنے کی بات ہو آنریبل MLA صاحب نے کہا ہے کہ اپ گریڈ ہوا ہے لیکن کسی وجہ سے کہیں فائل رکی ہوئی ہے فائنانس ڈپارٹمنٹ میں, اس کو بھی ضرور دیکھا جائے. جو ہم کر سکتے ہیں کیونکہ یہ سرکار جو ہے یہ کمیٹڈ ہے, لوگوں کی سرکار ہے, لوگوں نے سرکار بنائی ہے. جتنا ہم لوگوں کے لیے کر سکتے ہیں جو ہمارے پاس اویلیبلٹی کے مطابق وہ ہم ضرور کریں گے, اس میں ہم کوئی کمی نہیں چھوڑیں گے. میم صرف لوگوں کا یہ مطالبہ ہے کہ 2-3 ڈاکٹر جیسے گائنک کا ڈاکٹر یہاں پہ ہونا چاہیے, اور نہیں ہے وہ بالکل نہیں ہے جس کی وجہ سے لوگوں کو راجوری جانا پڑتا. جی جی یہ انہوں نے پہلے ہی کہا کہ گائنک کا ڈاکٹر نہیں ہے, بچوں کا ڈاکٹر نہیں ہے. اس ڈاکٹرز کی کمی ہے, یہ صرف یہاں پہ نہیں ہے بلکہ اوور آل پورے جموں کشمیر میں ڈاکٹرز کی بہت کمی ہے, بہت ویکنسیز ہے. اس کے لیے ہم کوئی قدم جو ہے اٹھائیں گے تاکہ یہ